अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू क्या है? लीडरशिप, क़यादत, रहनुमाई, इमामत। बड़ा मौजू है और साथ में बात हो रही है ग्रोथ, तामीर, तरक्की। तो शुरू इस तरह से करते हैं कि आप सब जो यहाँ बैठे हैं अपने सीधे हाथ को देखें प्लीज। लुक एट योर राइट एंड सी क्या देखते हैं आप। तो सीधे हाथ पे देखें, अपने सीधे हाथ पे। अरे गर्दन मोड़े ना, सरिये लगे हुए हैं क्या? सीधे हाथ पे मुड़ के देखे ना। व्हाट डू यू सी? अब बताइए क्या देखा आपने? अच्छा, उल्टे हाथ पे देखें। जोर से कहे कि भाई क्या देखा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वजूद जन से है कायनात में रंग। वाह। अच्छा जी, आज मैं आपको जो बताना चाहता हूं वो ये है कि जो आपने देखा वो बड़ा धोखा था। और जो बहुत जरूरी बात है वो ये कि एक सवाल है कि यहाँ पर वो धोखा मैं आपको अभी बता देता हूँ कैसे। जितने अफराद यहाँ बैठे हैं, गुजारिश है अपनी आंखें बंद करें 5 सेकंड के लिए। मेरी खुली है, आप अपनी आंखें बंद कर लें 5 सेकंड एंड आई विल काउंट। 1 2 3 4 5। खोल लें। कोई बताए, एक शख्स क्या देखा? अंधेरा। ठीक है, ठीक है। तो अब एक ख्याल नोट कर लें। आंखें बेकार हैं अगर दिमाग अंधा है। आंखें बेकार हैं अगर दिमाग अंधा है। Our eyes are useless when our mind is blind. बजा लो, तकल्लुफ किस बात का? हमारे पास बहुत टाइम है। सेकंडों में देखो तो बहुत है, मिनटों में जरा कम है, लेकिन कोई बात नहीं। तो लीडरशिप की जो बात हम करने जा रहे हैं, इसमें मैं ये बताना चाहूंगा कि मेरे कुछ दोस्तों ने, हुज़ैफा ने विजन की तरफ इशारा किया था। विजन, बसीरत। और मैं एक ख्याल जो आपके साथ छोड़ना चाहता हूं जिसका ताल्लुक आज के दौर से है, और हम लोग अक्सर सुनते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ये भूत, ये जिन बोतल से निकल आया है और हमें खा जाएगा। आप लोगों ने सुना होगा और अक्सर इस पे बातें बहुत होती हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी खुशखबरी है वो ये कि ये आर्टिफिशियल है, मसनूई है। अल्हम्दुलिल्लाह आप मसनूई नहीं हैं। और इसका जो जन्म है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, ये इसी कुदरती सलाहियत से सामने आया है। इसी कुदरती सलाहियत से, जो आप हैं, जो मैं हूं, जो हम हैं। अब अगर ये चीज इतनी तेज हो जाती है और है, ये हमारी या तो सहूलत के लिए है या हमारी तबाही के लिए है। तो अब अपने आप लोगों में से लीडर्स हैं, प्लीज खड़े हो जाएं। जो लीडर्स हैं खड़े हो जाएं। ले अब आपको अंदाजा हुआ कितना बड़ा धोखा और फरेब है। तशरीफ रखें। तो मैं आपको आज लीडरशिप की एक कहानी सुना देता हूं, बहुत सादी सी है। आप सब लीडर्स हैं, और अगर खड़े नहीं हो सकते तो बहुत ही थके हुए लीडर्स हैं। खड़े हो जाएं, मैं बताऊंगा क्यों। खड़े होना है यार, क्या हो गया है तुम लोगों को? खड़ा हुआ नहीं जाता तो फिर आप चाहते हो कि दुनिया में तरक्की आए? ये हुई बात। ओके, अब मैं ये नहीं कह रहा कि उड़ो, बैठ जाओ। खुदा के बंदो बैठ जाओ। और एक अच्छा लीडर वो होता है जो एक अच्छा फॉलोअर होता है। अ ग्रेट फॉलोअर इज अ वेरी गुड लीडर। हम सब लीडर्स हैं। लीडरशिप का ताल्लुक पोजीशन से नहीं है। सिर्फ एक सोच है जो कहती है कि जब मैं चेयरमैन बनूंगा, जब मैं डायरेक्टर बनूंगा तो मैं लीडर हूंगा। ऐसा नहीं होता। लीडरशिप इज अ बिहेवियर, एक रवैये का नाम है। क़यादत एक रवैया है। अच्छा, दुनिया में 2 किस्म के लीडर मिलेंगे, माठे, खतरनाक और बहुत आला,
اور انسپائرنگ. لیڈرز ہوتے ہیں, ہر قسم کے ہوتے ہیں, جیسے سڑے ہوئے آم بھی ہوتے ہیں اور میٹھے اور زبردست آم ہوتے ہیں. تو لیڈرز ہم سب ہیں. آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ لیڈر کس قسم کا بننا ہے. آئی ایم شیور کہ جتنے افراد یہاں بیٹھے ہیں اپنے آپ کو ایک اچھا لیڈر تصور کرتے ہوں گے اور ذمہ داری لیتے ہوں گے اور جواب دہی کے لیے تیار بھی ہوں گے اور ساتھ ہی ساتھ جینا چاہتے ہیں. کہتے ہیں انسان مر کب جاتا ہے؟ انسان مرتا تب ہے جب وہ جینے کی امنگ چھوڑ دیتا ہے. تو آپ لوگ جینا چاہتے ہو یا رے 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 جینا چاہتے ہو؟ آواز سے تو لگ رہا ہے کہ پھس. جینا چاہتے ہو؟ ایک آواز. تھینک یو. اچھا, اب یہ زندگی ہے. آپ نے اب تک جتنی باتیں سنی اس کا تعلق ایک تہائی حصے سے ہے. زندگی کے 3 حصے میں چاہتا ہوں آپ کو بتاؤں. حصہ نمبر 1 پیدائش سے پہلے, وہ ہماری زندگی کا بڑا اہم حصہ ہے لیکن ہمیں اس کا ہوش نہیں ہے. دوسرا حصہ کر کے جب ہم دنیا میں آئے اور روتے ہوئے کیوں آئے؟ روتے ہوئے اس لیے آئے کہ ہوش آیا کہ اوہو اپنے منہ سے کھانا ہے, اپنے ہاتھوں سے لکھنا ہے, اپنی ٹانگوں سے چلنا ہے. تو روئے اس لیے تھے. اچھا, بے بس تھے, کچھ پتا نہیں تھا, اور ساتھ ہی ساتھ جب تھوڑی سی عقل آئی تو افلاطون بن گئے. مجھے تو یہ بھی پتا ہے, مجھے تو یہ بھی پتا ہے, میں تو یہ بھی جانتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا میں نے جب آپ سے یہ کہا کہ سیدھے ہاتھ کو دیکھو, الٹے ہاتھ کو دیکھو, کیا نظر آ رہا ہے, تو کچھ کو لڑکیاں نظر آئیں. میں ان کو ان کے گمان کو مبارکباد دیتا ہوں. اچھا گمان ہے. اور یہ میں کہنا پسند کروں گا کہ جو آپ نے سیدھے ہاتھ پہ دیکھا, الٹے ہاتھ پہ دیکھا, وہ لڑکی یا لڑکا نہیں تھا, وہ انسان نہیں تھا, وہ ایک کرشمہ تھا اور ہے. میں اور آپ, ہم, we are nothing but a miracle. ہم ایک کرشمہ ہیں. ہاں, چاند 2 حصوں میں سنا ہے, ریڈ سی 2 حصوں میں دوسرے راستہ بنایا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے, وہ سب ہم نے سنا ہے. لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ اور میں ایک کرشمہ ہیں, اور ہماری زندگی کا مقصد یہ بھی ہے کہ ہم یہ دریافت کریں کہ یا اللہ تو نے جو ہمیں بنایا ہے ایک کرشمے کی صورت میں, اس کو میں جانتا ہی نہیں. میں اپنی بس خوبیوں اور خامیوں میں لگا رہتا ہوں, لیکن مجھے یہی نہیں پتا کہ why am I a miracle and why was I sent to this planet and what can I do about it. تو ایک اچھا لیڈر میں آپ کو مختصر سا بتا دوں, وہ کماتا بھی ہے اور رہتا بھی ہے, لیکن وہ پیسے نہیں کماتا اور وہ گھر میں نہیں رہتا. ایک اچھا لیڈر, ماٹھا لیڈر جو ہے وہ پیسہ کمائے گا اور گھر میں رہے گا. اچھا لیڈر دعا کماتا ہے اور دلوں میں رہتا ہے. بس اس خیال کے ساتھ میں آپ کو صرف اتنا بتانا پسند کروں گا کہ آپ کو اپنے KPIs میں اس کا سوچنا ہے, فٹنس کا سوچنا ہے, مینٹل فٹنس, ایموشنل فٹنس اینڈ فزیکل فٹنس اینڈ اسپرچوئل فٹنس. کیونکہ زندگی کا تیسرا حصہ جو ہے, پہلا حصہ پیدائش سے پہلے, یہ حصہ جو ہم جی رہے ہیں یہ پارٹ 2 ہے, لیکن پارٹ 3 جو ہے, ہائے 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 72 حوریں, رائٹ, اور وہ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. اور یقین جانو یہ جو پارٹ 2 ہے اس کا ہمیں نہیں پتا ختم کب ہوگا. It can happen now, this second. It can happen in 10 years from now. It can happen at any time. روز ایسے جیو جیسے کہ کل شاید نہ آئے یا اگلا لمحہ نہ آئے, ایسے جینا ہے اور دعا کمانی ہے, دلوں میں رہنا ہے. اور یاد رکھو, یہ دریافت کرتے رہو کہ تم کرشمہ ہو, AI کا باپ ہو, اور AI کو قابو کرنا ہے اور AI سے فائدہ لینا ہے تاکہ تم اس دنیا کو بہتر بنا سکو. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.